तकरीबन 15 दिन हो गए हैं भाई। तो आपने मारा उसको कैसे था, सारी स्टोरी जरा बताइएगा, किस तरह ये सारा माजरा पेश आया। मैंने रात को 1:30 बजे अंदर आया था, मैं पानी लगाना था तो कई लेने अंदर आया था, तो अंदर एक ही था, मैंने दूसरे को देखा नहीं था, एक को मैंने मार दिया। मारते ही अगले दिन उसने मेरे एक जानवर को डसा है, फिर 2 दिन छोड़ के तीसरे दिन दूसरे को, फिर 3 दिन छोड़ के तीसरे को, फिर 4-5 दिन इस तरह किसी को भी नुकसान नहीं हुआ। फिर 5वें दिन एक और को 4 इस तरह उसने डस लिए हैं और मेरे पीछे भागती है। मैं कहीं भी काम नहीं कर सकता, मैं इधर रहता भी नहीं हूँ। अभी जानवर भी जो है भूख से मर रहे हैं और मेरे साथ कोई आदमी काम करने को भी तैयार नहीं है। तो मैंने इसलिए अपने भाई को लेकर आया हूँ, वो भी चला गया है। तो मैं अकेला हूँ, मेरे जानवर भूख से मर रहे हैं, तो मुझे बहुत खतरा है, मेरी जान को बहुत खतरा है। अभी कितने जानवर रह गए हैं आपके पास? अभी मेरे पास 5 जानवर हैं। अच्छा, 5 हैं। तो जो हलाक हुए हैं आपके भैंसें जो हलाक हुई हैं 5, उनकी मालियत कितनी थी, कितने रुपए की थी वो, कितने? तकरीबन 35 लाख रुपए का मेरा नुकसान हो चुका है। फिर मैंने को कई दफा उसको देखा, मेरे पीछे भी आता रहा है। मैंने देखा, फिर मैंने डेरा छोड़ दिया है। मैं कभी कभी डेरे पे आता हूँ। अच्छा, वो जो मादा है तो वो आपके पीछे मतलब भागी है आपको काटने के लिए, डसने के लिए? जी, यानी कि उसको शक है, उसको पता है हाँ जी, कि आपने उस सांप को मारा है जो कि शायद उसका जानवर को नर और मादा है, तो आपने उसको नर को मार दिया और मादा अपने इंतकाम। हाँ जी, इंतकाम पर उतर आई है वो, इसलिए मेरा दिखने में कैसे लगते हैं वो? ब्लैक कलर के दोनों ही। ब्लैक कलर का जोड़ा था। मेरे पास उसकी तस्वीर भी मौजूद है। तो जो आसपास के लोग हैं वो भी खौफजदा हो गए? जी, कोई नहीं इधर आता, इस वजह से खौफजदा है लोग, कोई भी आने को तैयार नहीं। इधर कहते हैं कि सांप है इधर। अच्छा, तो हमने नहीं आना। और बहुत ज्यादा लोगों ने इधर देखी है, कई दफा मुझे बताया इधर है इधर है, मैंने खुद भी देखी कई दफा। लोग भी उसके पास नहीं जाते डर के मारे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं मोहम्मद वसीम अकरमुल कादरी और आप देख रहे हैं ख्वाबनामा। शेखुपुरा के एक नवाही इलाके के अंदर एक वाक़या रूनुमा हुआ है कि एक किसान अपने डेरे के एक कमरे के अंदर कई लेने के लिए गया। वहां पर उसने एक सांप को देखा, उसको कत्ल कर दिया, मार दिया, लेकिन वहां पर एक दूसरा सांप भी मौजूद था। अब वो सांप उसके पीछे पड़ा हुआ है, उसके जानवरों को डस रहा है, लोगों को डस रहा है, खौफ फैला रखा है। ये सारे मामला जो हैं ये सांपों के नहीं हैं, बल्कि ये जिन्नात के मामलात हैं। उसकी वजह यह है कि नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम सांप को तो जो गली मोहल्ले के अंदर, खेतों के अंदर मिले, रास्ते के अंदर मिले, कत्ल करने का हुक्म दिया है, बल्कि नमाज की हालत में हुक्म दिया है कि नमाज छोड़कर उसको कत्ल किया जाए। लेकिन ऐसा सांप जो कि किसी घर के अंदर घुस आए, किसी कमरे के अंदर घुस आए, किसी होटल के अंदर घुस आए, ऐसे सांप के मुतालिक नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है कि उसे 3 मरतबा खबरदार किया जाए। जिस तरह किसी के घर में जाए तो 3 मरतबा दस्तक देते हैं, दस्तक दी, बेल बजाई, थोड़ा इंतजार किया, फिर उसके बाद बेल बजाई, फिर इंतजार किया, फिर बेल बजाई, फिर इंतजार किया, और अगर कोई ना आए तो फिर हुक्म में वापस चले जाए। इसी तरह ऐसे सांप को 3 मरतबा खबरदार किया जाएगा। आवाज दी जाएगी कि यहाँ से निकल जाओ, अल्लाह के बंदे, हमारा घर है, हमने यहाँ पर रहना है, यहाँ से निकल जाओ। फिर थोड़ी देर बाद फिर आवाज दी जाए, फिर थोड़ी देर बाद फिर आवाज दी जाए। जबकि मदीनातुर रसूल के जो सांप हैं उनके हवाले से हुक्म है कि 3 दिन तक उनको खबरदार किया जाए। आम शहरों के सांपों को 3 मरतबा, जबकि मदीना के सांपों को 3 दिन तक खबरदार किया जाए। सांपों के हवाले से नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक सईदा आयशा से मरवी है। सही मुस्लिम में 1198 नंबर हदीस है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 मौजी चीजों को हिल्लो हरम के अंदर कत्ल किया जाए, यानी हर जगह, चाहे तुम मक्का और मदीना में हो, चाहे तुम और शहरों में हो। उनमें से एक नबी इस्लाम ने सांप भी बयान फरमाया। इसी तरह सही अबी दाऊद की हदीस है 921 नंबर, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उक़्तुलुल अस्वदैन फी सलाह अल हय्या वल अक़रब। 2 ऐसे काले मोजी जानवर हैं जिनको
ہر حالت میں قتل کیا جائے، اگرچہ تم نماز میں ہو تب بھی ان کو قتل کرو، ان میں سے ایک سانپ ہے اور دوسرا بچھو ہے۔ اسی طرح نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے گھروں کے اندر جو سانپ ہیں ان کے حوالے سے فرمایا، صحیح ابی داؤد کی حدیث نمبر ہے 5253، حضور نے فرمایا کہ گھروں کے سانپوں کو قتل نہ کیا کرو۔ ایک حدیث میں ہے کہ 3 مرتبہ ان کو خبردار کرو، اور اگر 3 مرتبہ خبردار کرنے کے باوجود وہ گھر سے نہیں نکلتے پھر قتل کر سکتے ہو۔ جبکہ صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2236 میں ہے کہ مدینہ کے اندر جو سانپ رہتے ہیں ان کو 3 دن تک خبردار کیا جائے، 3 دن کے بعد اگر وہ گھر سے نہ نکلیں پھر ان کو قتل کیا جائے، کیونکہ وہ شیطان ہوں گے۔ صحیح مسلم میں مکمل حدیث یہ ہے کہ ابو صاحب نامی ایک تابعی جو ہے وہ حضرت ابو سعید خدری سے ملنے کے لیے آتے ہیں، وہ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، یہ پاس جا کر بیٹھ جاتے ہیں، تو پاس ہی گھر کے اندر سین کے اندر جو لکڑیاں پڑی ہیں وہاں پر سرسراہٹ ہوتی ہے، یہ اٹھ کر جاتے ہیں ابو صاحب اور دیکھتے ہیں وہاں سانپ ہیں، اس کو قتل کرنے لگتے ہیں، لیکن سیدنا ابو سعید خدری منع کر دیتے ہیں، پاس بٹھاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یہ جو کمرہ تم دیکھ رہے ہو اس کمرے کے اندر ایک صحابی رہتے تھے جو نوجوان تھے، ان کی شادی ہوئی تھی، خندق کا موقع تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خندق کھودنے میں مصروف تھے، حضور سے اجازت لے کر وہ اپنے گھر آنا چاہتے تھے، نبی علیہ السلام نے ان کی اجازت دی، اور وہ جب نکلنے لگے تو نبی رحمت نے فرمایا اپنا نیزہ اور تلوار اپنا اسلحہ ساتھ لے جانا، کیونکہ ہو سکتا ہے بنو قریظہ تمہارا سامنا ہو، وہ دشمن سے مل چکے ہیں، تو مجھے اس حوالے سے خوف ہے۔ یہ صحابی وہاں سے چلے، اپنے گھر پہنچے، نیزہ ان کے ہاتھ میں تھا، گھر کے دروازے پر بیوی کو دیکھا، وہ گھر سے باہر ہے، یہ غیرت مند تھے، بہت زیادہ پریشان ہوئے اور بیوی کو نیزہ مارنے کے لیے آگے بڑھے کہ تم گھر سے بلا اجازت باہر کیوں نکلی ہو؟ اس نے کہا کہ اندر جا کے تو دیکھو کہ اندر ہے کون، اور کس نے مجھے باہر نکلنے پر مجبور کیا ہے؟ یہ صحابی اندر گئے تو اندر چارپائی کے اوپر یا جو بستر تھا اس کے اوپر ایک بہت بڑا سانپ کنڈل مارے بیٹھا ہوا تھا۔ اس صحابی نے سانپ کو پکڑا اور پورے نیزے کے اندر اسے پرو دیا، پھر نیزہ سین کے اندر گاڑ دیا، ابھی نیزہ گاڑا ہی تھا کہ وہ سانپ خود بخود نیزے سے اترا اور آ کر اس نے اس صحابی کو ڈس لیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اس واقعہ کا ذکر کیا گیا تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مدینہ کے جنات مسلمان ہو چکے ہیں، اگر کسی گھر میں تم دیکھو کہ سانپ ہے تو اسے 3 دن تک خبردار کرو، 3 دن کے بعد بھی اگر وہ نہیں جاتا تو پھر اسے قتل کرو، وہ شیطان ہے۔ اس حدیث سے معلوم ہوا کہ سانپ ایسا جو جنات کی نسل سے ہو وہ پھر اپنا انتقام لیتا ہے اور مارنے والے کو نقصان پہنچا سکتا ہے، تو ہمیں شریعت اسلامیہ کے حکام پر عمل کرنا چاہیے۔ عام سانپ کو فوراً قتل کیا جائے، جو گھر کے اندر آ گھسے، کمرے کے اندر آ جائے، اسے 3 مرتبہ خبردار کیا جائے، اور جو مدینہ منورہ کے سانپ ہیں گھر کے اندر گھس آئے تو ان کو 3 دن تک خبردار کیا جائے۔ اس آدمی کو چاہیے، شیخ پورہ کا یہ جو محمد اسلام ہے جس نے ایک سانپ کو قتل کیا اور دوسرا اس کے پیچھے پڑا ہے، کہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرے، شریعت مطالعہ کے احکام سیکھے اور اللہ سے عرض کرے کہ اللہ اس شر سے اب تو نے مجھے بچانا ہے، میں بے بس ہو چکا ہوں، انشاءاللہ رب تعالیٰ اس شریر کے شر سے محفوظ رکھے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔